व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 68 का तर्जुमा हम आज करेंगे। इससे पहले आयत में हमने पढ़ा कि अल्लाह पाक ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया जो यहूदियों और नसरानियों के दरमियान जो जिस बात पे वो झगड़ा करते थे तौरात और इंजील के बारे में, तो वो तौरात और इंजील तो उनके बाद नाज़िल की गई थी। नेक्स्ट आयत का तर्जुमा आज करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। बेशक वही गफूरुर रहीम है, वही मालिकुल मुल्क है, वही इन्नहु अला कुल्ली शैइन कदीर है। इन्ना बेशक औलन नासी लोगों में से नज़दीक तर भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लल्लज़ीना वो लोग हैं ताबाऊहु जिन्होंने पैरवी की, यानी जिन्होंने उनका कहा माना। सब लोगों से ज़्यादा इब्राहीम से नज़दीक तर वो लोग हैं जिन्होंने उनका कहा माना। वा और हाज़न नबी ये नबी वल्लज़ीना और जो लोग आमनू ईमान लाए, और ये नबी और जो लोग ईमान लाए। वल्लाहु और अल्लाह वलीयुल मोमिनीन वली है और सहारा है। मोमिनों का वली और सहारा अल्लाह ही है। बेशक अब इस आयत में जो बात की जा रही है इससे मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिनीन और सादिकीन हैं, क्योंकि शरीयत इस्लामिया मिल्लत हनीफिया के सबसे ज़्यादा करीब है। इसलिए कि कुरान करीम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिल्लत इब्राहीम का इत्तबा करने का हुक्म दिया गया। अनित्तबी मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा सूरह नहल आयत नंबर 123। अलावा एक हदीस में भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जामिया तिरमिज़ी की ये हदीस है, हदीस नंबर 2995। हर नबी के नबियों में से कुछ ख़ास दोस्त होते हैं। मेरे वली दोस्त मेरे बाप और मेरे रब के खलील इब्राहीम हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही आयत यानी सूरह नहल की आयत जो थी वो तिलावत फरमाई। नेक्स्ट पे चलते हैं जी। वद्दत और दत चाहते हैं ताइफ़तुन एक ग्रोह मिन से अहलिल किताबी अहले किताब में से, और अहले किताब में से एक ग्रोह या एक जमात ये चाहती है लो युज़िल्लूनकुम कि तुम्हें गुमराह कर दे। वमा युज़िल्लूना और वो नहीं गुमराह करते, यानी दरअसल वो गुमराह कर रहे हैं इल्ला मगर अनफुसहुम अपने आप को। अहले किताब की एक जमात चाहती है कि तुम्हें गुमराह कर दे, दरअसल वो ख़ुद अपने आप को गुमराह कर रहे हैं। वमा और वो यशउरून समझते नहीं, शऊर नहीं रखते। इस आयत में यहूदियों के इस हस्दो बुग़्ज़ की वजाहत है जो वो अहले ईमान से रखते थे, और मेरा ख़्याल है कि अभी भी ऐसा ही है, और इसी अनाद की वजह से मुसलमानों को गुमराह करने की ख्वाहिश रखते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसी तरह वो ख़ुद ही बेशऊर हैं, वो दरअसल अपने आप को गुमराह कर रहे हैं। वो ख़ुद इस बात को नहीं समझते कि वो चाहते थे कि उनकी एक जमात चाहती थी कि तुम्हें गुमराह कर दें, दरअसल वो ख़ुद अपने आप को गुमराह कर रहे हैं। या अहलल किताबी ए अहले किताब लिमा क्यों तकफुरूना तुम इनकार करते हो बिआयातिल्लाहि अल्लाह की आयात का। अहले किताब तुम क्यों इनकार करते हो अल्लाह की आयात का। वा और तुम तशहुदून गवाह हो। अहले किताब तुम बावजूद गवाह होने के फिर भी दानिस्ता यानी जानते बुझते अल्लाह की आयात का कुफ्र क्यों कर रहे हो, यानी इनकार क्यों कर रहे हो। कायल होने का मतलब ये है यहाँ पर कि तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और हक़ानियत का इल्म है, क्योंकि तौरात और इंजील में हमारे प्यारे नबी के बारे में अल्लाह पाक ने निशानियाँ बताई थी
اور ان کے عالم یہ بات جانتے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ اس بات کا انکار کر رہے تھے۔ تو یہاں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اہل کتاب تمہیں باوجود گواہ ہونے کے پھر بھی دانستہ جان بوجھ کر اللہ کی آیات کا کفر کیوں کر رہے ہو؟ یا اہل کتاب لما کیوں تلبسونا تم ملاتے ہو حق کا حق کو بالباطلی باطل کے ساتھ۔ اہل کتاب باوجود جاننے کے تم حق اور باطل کو کیوں ساتھ ملاتے ہو؟ اور تکتمونا تم چھپاتے ہو حق کا حق کو، اور حق کو کیوں تم چھپاتے ہو؟ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اور حالانکہ تم جانتے ہو۔ اہل کتاب باوجود جاننے کے حق و باطل کو کیوں غلط ملت کر رہے ہو اور کیوں حق کو چھپا رہے ہو؟ اس میں اس آیت میں اللہ پاک یہودیوں کے 2 بڑے جرائم کی نشاندہی کر کے انہیں ان سے باز رہنے کی تلقین کر رہے ہیں۔ پہلا جرم حق و باطل اور سچ اور جھوٹ کو غلط ملت کرنا، تاکہ لوگوں پر حق اور باطل واضح نہ ہو سکے۔ دوسرا کہ تم مانی حق، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو صاف توریت میں لکھے ہوئے تھے انہیں لوگوں سے چھپانا، تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کم از کم اس اعتبار سے نمایاں نہ ہو سکے۔ اور جو دونوں جرم جانتے بوجھتے کرتے تھے وہ، جس سے ان کی بدبختی 2 چند ہو گئی تھی، ان کے جرائم کی نشاندہی سورہ بقرہ میں بھی کی گئی ہے۔ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 42 میں ہم یہ پڑھ چکے ہیں۔ وہاں پر بھی اس بات کی وضاحت کی گئی کہ حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ اور حق مت چھپاؤ، اور تم جانتے ہو۔ اہل کتاب کے لفظ کو بعض مفسرین نے عام رکھا ہے، جس میں یہود و نصارہ دونوں شامل ہیں، یعنی دونوں کو ان جرائم مذکورہ سے باز رہنے کی تلقین گئی، اور بعض کے نزدیک اس سے مراد صرف وہ قبائل یہود ہیں جو مدینے میں رہائش پذیر تھے، یعنی بنو قریظہ، بنو نذیر اور بنو قینقاع۔ زیادہ صحیح بات تو یہی معلوم ہوتی ہے، کیونکہ مسلمانوں کا جو براہ راست راستہ تھا اگر دیکھیں تو اس وقت صرف انہی لوگوں سے تھا، اور یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش میں تھے، زیادہ تر دشمنی میں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ بعد میں یہ موجود اور صاف موجود نہیں ہوں گے۔ پڑھنے میں، بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائیں۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں، خود بھی پڑھیں، بچوں کو بھی عادی بنائیں اور روٹین میں اپنے شامل کریں۔ اللہ پاک ہمیں اپنے ہر حکم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر وہ بھلائی عطا فرمائے جس کی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، اور ہمیں ہر اس برائی سے، ہر اس گناہ سے، ہر اس شر سے محفوظ رکھیں جس کی ہمارے پیارے نبی نے دعا مانگی۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔